पुरस्कार दुनिया के मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आज हम जिस मौजू पर गुफ्तगू करने जा रहे हैं वो है इरफान शाह की पुरअसरार यारियां। इरफान शाह के करीबी रिश्तेदार सैयद मुजफ्फर शाह साहिब ने कुछ दिन पहले कराची रैली में राफजियों का जो ऑपरेशन किया और नीम राफजी टोले के जिस अंदाज में चित्रोल की, इससे सुन्नी अवाम के दिलों में ठंड पड़ गई और सोशल मीडिया पर अवाम ये नारे लगाती हुई नजर आई कि सुन्नियों ने एक शेर पाला, मुजफ्फर शाह कराची वाला। लेकिन इस मार्च के कुछ ही दिन बाद सैयद मुजफ्फर शाह साहिब का एक और क्लिप वायरल हुआ जिसने शाह साहिब की शख्सियत को मशकूक बनाकर रख दिया। इस वीडियो को देखने के बाद अवाम ये फैसला करने पर मजबूर हो गई कि शाह साहिब जहां एक तरफ नीम राफजी टोले की चित्रोल कर रहे हैं, वहीं दूसरी तरफ अपनी रिश्तेदारियां बचाने की भरपूर कोशिश करते नजर आ रहे हैं। वो किस तरह, आइए हम आपको कुछ वीडियोस दिखाते हैं। पहले आप सैयद मुजफ्फर शाह साहिब का कराची रैली का एक छोटा सा क्लिप समाअत फरमा लें। ये सबसे बड़ा नारा है, कोई मुसलमान अपना हाथ पीछे नहीं रखेंगे। माविया पर्दा है इस्लाम का और इज्जत है इमाम हसन की, इज्जत है हुसैन की। सफीन और जुमुल का ड्रामा करने वाला नतीजा देख, वो तो भाई हो गए, खुशियाना बिल्ली खंबा नौच के सौदा ना बेच। मुआविया की सियासत, मुआविया की सियासत, अमीर मुआविया की सहाबत, अमीर मुआविया की सहाबत। और सुनियो, खुदा के लिए जाहिल पीरों का पीछा छोड़ दो। लोग कहते साहब पीर साहब ने कह दिया तो इसलिए हम कह रहे हैं, तो मैं ऐसे लोगों को कहता हूं, देखकर अपने पीर को दोज़ख में मैं भी एहतरामन दाखिल हो गया। हमें ऐसे पीरों के पीछे नहीं जाना जो पीर हमको अहले सुन्नत की बस में बिठाकर ईरान लेकर जा रहे हैं। इस पर पिंडी के राफजी टोले यानी कि हनीफ कुरैशी, शमसुर रहमान मशदी और रियाज शाह की तरफ से जो रद्द अमल आया वो भी जरा देख लें। जो नारा गौसे आज़म ने नहीं लगाया, जो नारा गरीब नवाज ने नहीं लगाया, वो नारा अहले सुन्नत के स्टेज पर नहीं चलेगा। चलेगा तो ये नारा चलेगा, नारा है गरीब। अमीर मुआविया की सहाबत नहीं चलेगा, अमीर मुआविया की सहाबत नहीं चलेगा, अमीर मुआविया की सहाबत नहीं चलेगा। इसके बाद सैयद मुजफ्फर शाह साहिब की तरफ से जो जवाब आया वो भी सुन लें। एक शमसुर रहमान नामी शिया है, था तो पहले सियाल शरीफ के अंदर, लेकिन पता चला वो मरदूद शिया है। शिया उसको पगड़ी बांधते तो भागा। जब हमने हजरत अमीर मुआविया साहबा का दिफा किया उस जरूरत में, क्योंकि उनको गालियां दी गई थी, तो वो हमारे नज्म लिख रहा है कि ये तो सैयद होकर सैयद नहीं रहे। तो मैंने कहा सैयद वो बनेगा जो साहबा को गाली देगा। खुमैनी के टुकड़े चाटने वाले शमसुर रहमान भैंसे, छुपे शिया खबीस, तो खिंजीर है, जिंदीक है और राबजी है। तेरी शीयत के लिए हम तेरे अंदर डंडाई माविया का देते हैं। जब तेरे अंदर से शीयत निकलती है, तूने मुजफ्फर शाह को छेड़ा है, तेरे बाप रियाज शाह को जमीन चटा चुका हूं मैं, तेरे बाप रियाज शाह को जमीन चटा चुका हूं मैं, तेरे बाप रियाज शाह को जमीन चटा चुका हूं मैं। अब तेरे को जमीन चटाऊंगा भैंसे के बच्चे, तुझे टकरा कोई नहीं अभी। जी नाजरीन, देखा आपने, सैयद मुजफ्फर शाह साहिब ने कहा कि ये शमसुर रहमान मशदी पक्का शिया और राफजी है और इसका बाप रियाज शाह भी रवाफिज का एजेंट है। यहाँ तक तो बात बिल्कुल दुरुस्त थी, लेकिन इससे आगे जो उन्होंने कहा वो भी सुन ले। अगर अच्छों के खानदान में पैदा हो जाए और नाम के आगे मशदी लिख दे, मशदी मशद शरीफ से लिख दे, या तू उनका रिश्तेदार भी हो जाए, तो हमें सैयद इरफान शाह साहब से प्यार इसलिए है कि वो हुज्जतुल इस्लाम है। तो हमें सैयद इरफान शाह साहब से प्यार इसलिए है कि वो हुज्जतुल इस्लाम है। तो हमें सैयद इरफान शाह साहब से प्यार इसलिए है कि वो हुज्जतुल इस्लाम है। जी नाजरीन, देखा आपने, पहले तो सैयद मुजफ्फर शाह साहिब ने शमसुर रहमान मशदी और रियाज शाह की अच्छी खासी चित्रोल की, लेकिन फिर साथ ही इरफान शाह से रिश्तेदारी का मुकम्मल सबूत देते हुए उन्हें हुज्जतुल इस्लाम भी करार दे दिया। आइए हम आपको बताते हैं कि रियाज शाह और शमसुर रहमान मशदी की चित्रोल करने के बाद इरफान शाह का जिक्र करने की जरूरत क्यों पेश आई और इरफान शाह और शमसुर रहमान मशदी के दरमियान क्या ताल्लुक है। सैयद मुजफ्फर शाह साहिब जिस शमसुर रहमान मशदी को शिया करार दे रहे हैं, ये कौन है? ये वही है जो आजकल इरफान शाह का दस्ते रास्त बना हुआ है। डॉक्टर जलाली साहिब के खिलाफ चलाई गई तहरीक में हर जगह इरफान शाह के साथ नजर आने वाला ये इसका खास करिंदा है। ये वही शमसुर रहमान मशदी है जिसकी एक वीडियो इंटरनेट पर वायरल हुई जिसमें एक शिया जाकिर उसके सर पर दस्तार बांध रहा है। यह वही शमसुर रहमान मशदी है जिसने एक कॉन्फ्रेंस के अंदर इरफानी टोले की मौजूदगी में अहले बैत के लिए अकीदा मासूमियत को साबित किया था। सांभ के रख कोड़ इम्काने खता,
सांभ के रख पोड़ इम्कान खता, तू जो है मांदी खता ना बाप दो। اور پھر اپنے اسی کارندے کو بچانے کے لیے عرفان شاہ نے معصوم اور محفوظ میں فرق ہی ختم کر کے رافضی عقیدہ اپنا لیا تھا۔ حفاظت تب اٹھتی ہے جب حفاظت کرنے والا سو جاتا ہو، کمزور ہو جاتا ہو۔ فرمایا رب قوی ہے، قادر ہے، جب وہ حفاظت کر رہا ہے تو کسی لمحے بھی حفاظت ان سے اٹھتی نہیں، عصمت ان سے زائل ہوتی نہیں۔ اب کچھ دوستوں کو یہ خیال ہے کہ محفوظ اور معصوم میں فرق کیا ہوتا ہے؟ فرق یہ ہوتا ہے قطعیت کا فرق ہوتا ہے، صرف اتنا فرق ہے۔ حالانکہ معصوم کا معنی ہی محفوظ ہے، حالانکہ معصوم کا معنی ہی محفوظ ہے، حالانکہ معصوم کا معنی ہی محفوظ ہے، یعنی اس میں کوئی دوری نہیں ہے، معصوم کا معنی محفوظ ہے۔ میں بطور خاص میں نام لے کے میں شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں جناب علامہ پیر عرفان شاہ مشہدی صاحب، پیر عرفان شاہ مشہدی صاحب، پیر عرفان شاہ مشہدی صاحب، جناب مفتی محمد حنیف قریشی صاحب سلام ہے آپ کو، جناب یاسین قادری صاحب سلام ہے آپ کو۔ اب آپ اس ویڈیو میں ذرا غور کریں، یہ بیٹھا ہے نام نہاد حجت الاسلام عرفان شاہ اور اس کے ساتھ بیٹھا ہے منور جمراتی، اور یہ رہا شمس الرحمان مشہدی جو سید مظفر شاہ صاحب کے بقول پکا شیعہ اور رافضی بھینسا ہے اور صحابہ کرام کا گستاخ، مردود اور جہنمی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ تصویریں بھی دیکھیں، یہ 21 ستمبر کی ایک دعوت کی ہیں جو منور شاہ کے آفیشیل پیج پر اپلوڈ کی گئی، اور اس میں غور سے دیکھیں یہ وہی ریاض شاہ ہے جس پر کبھی عرفان شاہ رافضیت کے فتوے لگایا کرتے تھے، اور مظفر شاہ صاحب نے بھی کراچی ریلی میں اسی ریاض شاہ کو حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا گستاخ اور شیعوں کا ایجنٹ قرار دے کر اچھی خاصی دھول چٹائی تھی۔ ناظرین اب آپ ہی فیصلہ کریں کہ سید مظفر شاہ صاحب کیا کر رہے ہیں۔ یہ چاہتے ہیں کہ ایک طرف اس نیم رافضی ٹولے کی چترول کر کے مریدوں کو بھی راضی کریں اور دوسری طرف عرفان شاہ سے رشتہ داری میں بھی فرق نہ آئے۔ ایک طرف یہ شمس الرحمان مشہدی کو پکا شیعہ کہہ رہے ہیں، دوسری طرف اسی کے ساتھ بیٹھے ہوئے عرفان شاہ کو حجت الاسلام بھی مان رہے ہیں۔ ایک طرف یہ ریاض شاہ کو شمس الرحمان کا باپ اور روافظ کا ایجنٹ کہہ رہے ہیں اور دوسری طرف یہی ریاض شاہ عرفان شاہ کے ساتھ سیلفیاں بنوا رہا ہے۔ سید مظفر شاہ صاحب اگر یہ بندہ آپ کے نزدیک حجت الاسلام ہے تو اس کے ساتھ سٹیج پر بیٹھنے والا یہ بندہ شیعہ کیسے ہو گیا؟ اور اگر سٹیج پر بیٹھا ہوا شمس الرحمان مشہدی صحابہ کا گستاخ ہے تو اس کے ساتھ بیٹھا ہوا یہ بابا حجت الاسلام کیسے بن گیا؟ یہ بندہ شیعہ اور یہ بندہ سنی، یہ بندہ حجت الاسلام اور یہ بندہ رافضی بھینسا، یہ بندہ سنیوں کا شہنشاہ اور یہ بندہ ایران کا ایجنٹ۔ شاہ صاحب آپ کا یہ فلسفہ ہمیں تو سمجھ میں نہیں آ رہا، مہربانی فرما کر یہ منطق آپ خود ہی سمجھا دیں۔ مانا کہ آپ کی بیٹی کا رشتہ عرفان شاہ کے گھر ہوا ہے، لیکن اس کا مطلب یہ تو نہیں کہ آپ رشتہ داری نبھاتے نبھاتے عوام کو ہی الو بنانا شروع کر دیں۔ یہ الگ بات ہے کہ رشتہ داریوں میں بڑے مسائل ہوتے ہیں، لیکن شریعت کے آگے رشتہ داری کہاں سے آ گئی؟ کہاں گئے آپ کے الحب للہ والبغض فی اللہ کے نعرے؟ یا تو آپ مسلک بچائیں یا رشتہ داریاں نبھائیں، عوام کو الو تو نہ بنائیں۔ اگر اس شمس الرحمان مشہدی پر شیعہ ہونے کا فتویٰ ہے تو لگائیں یہی فتویٰ اس عرفان شاہ پر بھی جو ان روافظ کے بیچ بیٹھا ہوا ہے۔ اگر ریاض شاہ آپ کے نزدیک صحابہ کا گستاخ ہے تو اس کے ساتھ سیلفیاں بنوانے والا ایران شاہ یہ کیسے حجت الاسلام بن گیا؟ دیکھیں محبتوں کا اظہار کیسے ہو رہا ہے۔ سید مظفر شاہ صاحب خدا کے لیے بند کر دیں یہ کھیل، عرفان شاہ کو بچاتے بچاتے خود کو کنویں میں نہ گرائیں۔ عرفان شاہ تو وہ اونٹ ہے جو رافضی کنویں میں گرنے کی تیاری کر چکا ہے، اگر آپ اس کی دم پکڑیں گے تو خود بھی اس کے ساتھ ہی جائیں گے۔ اگر عرفان شاہ کو بچانا چاہتے ہیں تو پہلے اس رافضی ٹولے سے اس کی جان تو چھڑائیں، اگر وہ اس ٹولے سے نکلنا نہیں چاہتے تو خدا را اپنی رشتہ داریاں بچاتے بچاتے اہل سنت کو تباہی کی طرف نہ لے کر جائیں۔ سید مظفر شاہ صاحب ہم ابھی بھی آپ سے پر امید ہیں، دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو حق بیان کرنے اور حق کا ساتھ دینے کی توفیق عطا فرمائے۔